अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी दास्तान सुनाने जा रहा हूं जो कोई मामूली दास्तान नहीं बल्कि दिल से दिल तक पहुंचने का एक राज है। यह दास्तान है उस अजीम शख्सियत गौसुल आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की, जिन्होंने हमें अल्लाह तक पहुंचने के 7 दरवाजों का पता बताया। इस दास्तान का पहला दरवाजा इखलास का था। आप जानते हैं, दुनिया में हर काम के पीछे एक मकसद होता है। कोई दौलत के लिए दौड़े, कोई शोहरत के लिए दौड़े, मगर गौस पाक ने हमें सिखाया कि अगर अल्लाह से मिलना है तो अपनी नीयत, अपना इरादा इतना पाक कर लो कि उसमें अल्लाह के सिवा कुछ और न हो। गौस पाक ने इरशाद फरमाया, हर अमल बेहतर होता है जब उसकी बुनियाद सच्ची नीयत पर हो। उन्होंने इस बात को समझाने के लिए एक वाकया सुनाया। प्यारे इस्लामिक ड्रीम स्टोरीज के नाजरीन, वो किस्सा ये था। एक बार एक आलिम ने बहुत मेहनत से एक किताब लिखी। उसकी नीयत थी कि लोग उसकी तारीफ करें और उसे बड़ा मर्तबा दें। जब वो अपनी किताब लेकर निकला तो एक बुजुर्ग ने कहा, अफसोस तुम्हारी किताब में इल्म का समंदर तो है मगर सच्ची नीयत की एक बूंद भी नहीं। और जब आलिम ने किताब खोली तो वो पूरी तरह से साफ थी, जैसे उस पर कुछ लिखा ही न गया हो। गौस पाक ने सिखाया कि दिखावा यानी रिया एक ऐसी बीमारी है जो इबादत की सारी खुशबू छीन लेती है। गौस पाक की जिंदगी खुद इस राज की मिसाल थी। वो कभी किसी तारीफ की परवाह नहीं करते थे। वो फरमाते थे, मेरी इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए है। उनका हर अमल अल्लाह के लिए था। तो प्यारे दोस्तों, गौस पाक का पहला दरवाजा था नीयत का। दिल को इतना साफ कर लो कि उसमें सिर्फ अल्लाह की चाहत हो। अगर ये दरवाजा खुल गया तो रूहानी सफर का दूसरा दरवाजा अपने आप सामने आ जाता है। इखलास का दरवाजा खोलकर जब दिल पाक हो जाता है तब रूहानी मंजिल का दूसरा राज सामने आता है। ये राज है तवक्कल का। गौस पाक ने बताया कि तवक्कल का मतलब सिर्फ भरोसा करना नहीं है, बल्कि ये अपने आप को पूरी तरह से अपने परवरदिगार के हवाले कर देना है। ये उस यकीन का नाम है कि मेरा रब मेरी हर जरूरत को जानता है। इस राज को समझाने के लिए गौस पाक ने अपनी जिंदगी का एक वाकया सुनाया। एक बार वो 40 दिन तक लगातार रोजे की हालत में इबादत में मशगूल रहे। जब उनका जिस्म पूरी तरह से थक गया तब एक नूरानी आवाज आई, ऐ अब्दुल कादिर, तूने जब अपने आप को पूरी तरह से मेरे हवाले कर दिया तो फिर तेरा जिक्र और तेरी फिक्र मैं ही हूं। और जानते हैं क्या हुआ? उनके सामने जन्नत का खाना और शरबत आ गया। गौस पाक ने इरशाद फरमाया, जिसने अल्लाह पर तवक्कल किया अल्लाह ने उसे हर गम से आज़ाद कर दिया। ये हमें बेपरवाह करता है, मगर दुनिया के कामों से नहीं बल्कि दुनिया की परेशानियों से। जब हमारा दिल इखलास की रोशनी से पाक हो जाए और तवक्कल की ताकत से मजबूत हो जाए, तब हम रूहानी सफ़र के तीसरे दरवाजे के करीब पहुँचते हैं। जब इखलास की रोशनी से पाक हो जाए और तवक्कल की ताकत से मजबूत हो जाए, तब हम अल्लाह की रहमतों से भरे उस मकाम पर पहुंचते हैं जहां पर सिर्फ सुकून और इत्मीनान होता है। मगर इस मंजिल पर ठहरने के लिए एक तीसरा दरवाजा खोलना पड़ता है, जो है शुक्र का दरवाजा। गौस पाक ने इरशाद फरमाया, शुक्र वो ज़बान है जो दिल से बोलती है, और जब ये ज़बान बोलती है तो अल्लाह की रहमतों के दरवाजे खुल जाते हैं। एक बार एक अमीर ताजिर ने एक गरीब इंसान से पूछा, तुम्हारे पास कुछ नहीं, फिर भी तुम इतने खुश क्यों हो? गरीब ने जवाब दिया, मेरे पास वो नेमत है जो तुम्हारे पास नहीं है। मेरे पास अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला दिल है। गौस पाक ने बताया कि शुक्र अदा करने से 3 बड़े फायदे होते हैं। दिल को सुकून मिलता है, अल्लाह की नेमतें बढ़ जाती हैं और हम अल्लाह के करीब हो जाते हैं। जब हम उन 3 दरवाजों से गुजर जाते हैं तो एक चौथा राज हमारा इंतजार करता है, जो हमारे दिल और ज़ुबान को एक कर देता है। इखलास, तवक्कल और शुक्र के बाद जब दिल उन 3 राजों से भर जाता है, तब एक चौथा राज हमारा इंतजार कर रहा होता है। ये दरवाज़ा है जिक्र का। गौस पाक ने इरशाद फरमाया, जिक्र दिल की ग़िज़ा यानी खुराक है, और जिक्र करने वाले का दिल कभी भी मरता नहीं। उन्होंने बताया कि जिक्र सिर्फ ज़ुबान से अल्लाह का नाम लेना नहीं बल्कि दिल में उसे बसा लेना है। गौस पाक की ज़िंदगी जिक्र की एक मुकम्मल मिसाल थी। उनके मुरीदों ने महसूस किया कि जब वो खामोश भी होते थे
تب بھی ان کے اندر سے اللہ اللہ کی آواز آتی تھی۔ ذکر سے دل کی زنگ صاف ہوتی ہے اور وہ اللہ کی رحمتوں کو قبول کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جب ہم ان 4 دروازوں سے گزر جاتے ہیں تو ایک 5واں اور سب سے خوبصورت راز ہمارا انتظار کرتا ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے کہ جو محبت ہم نے دل میں محسوس کی ہے اسے دنیا میں کیسے پھیلائیں۔ جب دل اخلاص، توکل، شکر اور ذکر سے بھر جائے تب ایک 5واں راز ہمارا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ یہ راز ہے خدمت خلق کا۔ غوث پاک نے ارشاد فرمایا، اگر تم اللہ کی خدمت کرنا چاہتے ہو تو اس کی مخلوق اور بنائی ہوئی دنیا کی خدمت کرو۔ انہوں نے بتایا کہ اللہ کی محبت کا مطلب ہے اس کے بندوں سے محبت کرنا۔ غوث پاک کی خانقاہ میں ہمیشہ غریبوں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے لنگر تیار رہتا تھا۔ وہ خود اپنے ہاتھوں سے کھانا پروستے تھے اور کہتے تھے کہ یہ بھی عبادت ہے۔ یہ راز ہمیں سکھاتا ہے کہ جو محبت ہم نے دل میں محسوس کی ہے اسے ہمیں انسانوں میں بانٹنا چاہیے۔ جب ہم ان 5 دروازوں سے گزر جاتے ہیں تو ایک 6واں راز ہمارا انتظار کرتا ہے، جو ان 5 دروازوں کو اور مضبوط بناتا ہے۔ اخلاص، توکل، شکر، ذکر اور خدمت خلق کے بعد ہم ایک ایسے مقام پر آتے ہیں جہاں ایک اور راز ہمارا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ یہ راز ہے صبر کا۔ غوث پاک نے ارشاد فرمایا، صبر وہ سبق ہے جو اللہ اپنے خاص بندوں کو دیتا ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کا واقعہ سنایا جب وہ بھوکے رہتے تھے اور ان کے سامنے رکھا کھانا بھی بلی اور کتے لے کر بھاگ گئے، مگر انہوں نے کوئی شکوہ نہیں کیا۔ انہوں نے سکھایا کہ صبر صرف مشکلوں کو سہنا نہیں بلکہ دل سے ان پر راضی ہونا ہے۔ یہ راز ہمیں ہر آزمائش میں اللہ سے جوڑے رکھتا ہے اور ہمارے دل کو مضبوطی دیتا ہے۔ جب ہم صبر کر لیتے ہیں تو ایک آخری اور سب سے گہرا راز ہمارا انتظار کرتا ہے، جو ہمیں ہمیشہ کے لیے سکون دیتا ہے۔ صبر کا دروازہ کھلنے کے بعد ہم روحانی سفر کے سب سے آخری مقام پر پہنچتے ہیں۔ یہ دروازہ ہے قناعت کا۔ غوث پاک نے ارشاد فرمایا، قناعت وہ خزانہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ انہوں نے ایک مالدار تاجر کو بتایا کہ اصلی امیری دل کی امیری ہوتی ہے، دولت کی نہیں۔ قناعت کا مطلب ہے کہ جو کچھ اللہ نے آپ کو دیا ہے اس پر راضی ہو جائیے اور لالچ بھاؤ سے اپنے آپ کو آزاد کر لیں۔ یہ راز ہمیں ہر طرح کے غم سے آزاد کر دیتا ہے اور ہمیں ہمیشہ کے لیے سکون دیتا ہے۔ یہ تھی غوث پاک کے بتائے ہوئے 7 رازوں کی مکمل داستان۔ یہ داستان ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ اخلاص، توکل، شکر، ذکر، خدمت خلق، صبر اور قناعت سے ہو کر گزرتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بتائے ہوئے 7 روحانی رازوں کی مکمل داستان۔ ہم نے جانا کہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ صرف عبادت سے نہیں بلکہ اخلاص، صبر، شکر، قناعت اور انسانیت کی محبت سے ہو کر گزرتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر یہ داستان آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ یہ پیغام اور لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ ہمارے چینل اسلامک ڈریم اسٹوریز سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر نئی داستان سب سے پہلے سن سکیں۔ اللہ ہم سب کو ان عظیم تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پھر ملیں گے ایک نئی داستان کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔